क्लास 10th लेक्चर नंबर 33 नसर पारे की तशरीह है। उर्दू अदब में ईद उल फितर हमारा चैप्टर चल रहा है। उसका हम ऑलमोस्ट तमाम वर्क कर चुके हैं। जस्ट अब हमारा नसर पारा रह गया, तो नसर पारे की तशरीह हम इसकी देखेंगे आज। नसर पारे का जो पैराग्राफ है वो मैं आपको रीड कर देती हूँ। पेज नंबर 44 के ऊपर है पैराग्राफ, अपनी बुक पे देखें। लास्ट पैराग्राफ है चैप्टर का। इस रुझान ने तख्लीकी सतह पर एक नई समत की तरफ इशारा किया है, जिससे ये नतीजा निकालना बेमौका ना होगा कि ईद मुसलमानों के यहाँ महज त्यौहार मनाने और उछल कूद को कल्चर बनाने पर मुनहसर नहीं, बल्कि इस खुशी का रिश्ता हमारी इक़दार में बहुत दूर तक जाता है, जिससे ईद के बारे में उर्दू शुरा की तख्लीक़ात को एक समत ही नहीं मिलती, बल्कि इनका ताल्लुक़ हमारे दाखिली रवैयों के साथ इतना गहरा है कि हमारी शेरी रिवायात में ये अमल सिर्फ एक तरफ़ा मनाज़र कशी तक जाकर ख़त्म नहीं होता। ईद की शायरी हमारी शेरी रिवायात का एक अहम और नाकाबिले फरामोश हिस्सा है। लास्ट पैराग्राफ है, इसके हेडिंग्स देखें। हवाला मतन, सबसे पहले सबक का उन्वान उर्दू अदब में ईद उल फितर, मुसन्निफ़ का नाम डॉक्टर वहीद कुरैशी। उसके जो ख़त कशीदा अल्फाज होते हैं उसके मानी देखते हैं। अल्फाज मानी, पहला वर्ड है त्यौहार, सालाना खुशी का मौका, यक तरफ़ा, एक तरफ का, मुनहसर, इन्हिसार करना, नाकाबिले फरामोश, जो कभी ना भुलाया जा सके। तशरीह की हेडिंग, तशरीह तलब पैराग्राफ सबक के आखिरी हिस्से से लिया गया है, जो कि डॉक्टर वहीद कुरैशी की तसनीफ़ उर्दू नसर के मिलानात से माखूज़ है। सबक जो है वो उर्दू नसर के मिलानात से माखूज़ है। डॉक्टर वहीद कुरैशी उर्दू व फ़ारसी ज़ुबान व अदब के अहम मुहक्किक और नक़ाद थे। ये सबक भी उनकी तहकीकी काविश का नतीजा है। इस सबक में मुसन्निफ़ ने उर्दू अदब में ईद उल फितर की अहमियत बयान करते हुए बताया है कि ईद उल फितर का तसव्वुर मुसलमानों के यहाँ महज एक खुशी का त्यौहार नहीं, बल्कि इसका रिश्ता हमारी इक़दार से बहुत गहरा है। 1857 के बाद जब उर्दू शायरी में वुसअत पैदा हुई तो नए मौज़ूआत मुतारिफ़ हुए। शोरा और उतबा ने जब तख्लीकी जौहर के हवाले से अफ़कार पेश किए तो इसे मुसलमानों की तहज़ीबी और फ़िक्री ज़िंदगी से मिलाया। थोड़ा सा यानी हमने चैप्टर का जो है वो इसमें मरकज़ी ख्याल टाइप जो है वो बयान कर दिया। उसके बाद तशरीह तलब पैराग्राफ पे जाते हैं। तशरीह तलब पैराग्राफ में मुसन्निफ़ बताते हैं कि ईद की तरफ लोगों की तवज्जो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, और इसी तवज्जो और ध्यान ने लिखने और लिखाने के हवाले से तमाम मुसलमानों के लिए एक नई सिमत की तरफ इशारा किया है। इस सिमत के तयन से अगर ये नतीजा अख़ज़ किया जाए कि मुसलमानों के लिए ईद का तसव्वुर सिर्फ़ और सिर्फ इस त्यौहार को मनाने और उछल कूद करने की रस्म व रिवाज पर इन्हिसार करता है, तो ये एक मन घड़त नतीजा है। मुसलमानों के यहाँ ईद एक खुशी का समा होता है, और ये खुशी हमारी इक़दार व रिवायात में बहुत दूर तक पाई जाती है। ईद का हमारी तहज़ीब से यूँ जुड़ना दर हकीकत उर्दू शुरा की तबाज़ात शायरी को, तबाज़ात शायरी क्या होती है, जो ख़ुद से की हुई शायरी, तबाज़ात शायरी को एक नई सिमत मुहैया करना है। इस रुझान से हमारे दिली जज्बात और अंदरूनी रवैयों की तस्कीन होती है। इस मौजू का ताल्लुक़ हमारे अंदरूनी जज्बात से इतना गहरा है कि ये हमारी रवायती शायरी में सिर्फ़ एक तरफ की तस्वीर कशी तक महदूद नहीं, बल्कि इसके मौज़ूआत में बहुत गहराई है। ये हमारी रवायती शायरी का वो हिस्सा है जिसे कभी नहीं भुलाया जा सकता। ये पैराग्राफ की तशरीह हो गई, और इसमें अब एक और पैराग्राफ मैं आपको बताती हूँ जो आप एज़ अ प्रैक्टिस करेंगे, एज़ अ होमवर्क प्रैक्टिस पैराग्राफ इसी चैप्टर का मैं आपको बता रही हूँ। अभी पेज नंबर 42 के ऊपर, बुक का पेज नंबर 42, इसमें लास्ट जो है वो पैराग्राफ के अंदर है जो आपने नसर पारे के लिए करना है। इस तमदनी पस मंज़र के तुफ़ैल, यहाँ से आप लोग स्टार्ट करेंगे। इस तमदनी पस मंज़र के तुफ़ैल एक वक्ती जज्बा है जान नहीं, बल्कि एक तहज़ीबी इकाई बनकर हमारी माशरती ज़िंदगी में बहुत दूर तक जाती है। या आप यहाँ तक करेंगे, शहज़ादों और शहज़ादियों की कसम पुरसी में ईद बसर करने का ज़िक्र अहमियत रखता है। या आपने प्रैक्टिस के लिए पैराग्राफ है आपका, इसमें वर्ड मीनिंग जो आपने करने हैं वो आप करेंगे हिजान, हिजान, उसके बाद नूहे,
قسم پرسی، 3 اس کے آپ معنی کر لیں، ٹھیک ہے. ہجان، نوحے اور قسم پرسی، 3 جو ہیں گے آپ کے خط کشیدہ الفاظ ہوں گے، اور اس کی آپ نے باقی ایکسپلینیشن کر کے اس کو پریکٹس کرنا ہے، اور ایک پیراگراف پھر یا آپ کو ٹیسٹ میں بھی پوچھا جائے گا. نثر پارے کے ساتھ ہماری لاسٹ تشریح رہتی ہے، جو ہم نے غزل شروع کی ہوئی تھی. ہماری پہلی غزل تھی اور بہت مختصر غزل ہے، 5 اشعار پر مشتمل ہے. ایک شعر کر کے آپ نے اس کی لرننگ کی ہے، تو آئی ہوپ سو کہ آپ کی بہت اچھی لرننگ اس تشریح کی ہو گئی ہوگی، اور چیپٹر بھی آپ کا بہت تھوڑا تھوڑا لے کے چلے ہیں، تو وہ بھی آپ کا اچھے سے پریپیئر ہو گیا ہوگا. تو تشریح نمبر 5 دیکھتے ہیں. پہنچ جائیں گے انتہا کو بھی حسرت، جب اس راہ کی ابتدا ہو گئی ہے. شاعر کا نام حسرت موہانی. مفہوم: جب منزل مقصود کے لیے نکل پڑا ہوں تو اے حسرت منزل تک بھی پہنچ ہی جاؤں گا. تشریح: مولانا حسرت موہانی اردو ادب کے مشہور غزل گو شاعر ہیں. عشق حقیقی، غم دوران اور غم جانا پر مبنی ان کے اشعار زندگی کی محبتوں کی ترجمانی کرنے کے ساتھ ساتھ تلخیوں کی عکاسی بھی کرتے ہیں. غزل کے مقطع میں شاعر کہتے ہیں کہ جب انسان اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے قدم بڑھا لیتا ہے، یعنی جب راہ خدا میں عشق حقیقی کی ابتدا ہو جاتی ہے، تو معرفت حق کی انتہائی منزل بھی اس کے قریب آ جاتی ہے. معرفت حق یعنی اللہ کی پہچان کی، حق کو پہچاننے کی، سچائی کو پہچاننے کی انتہائی منزل یعنی جو آخری منزل ہوتی ہے وہ بھی قریب آ جاتی ہے. انسان اللہ کی رضا کے لیے اپنی تمام خواہشات اس کے تابع کر دیتا ہے، تو اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنی ذات کا ایک ایک عمل اور اپنی سوچ و فکر رضا الہی کی منشا کے مطابق ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ انسان محبت الہی اور رضا الہی کے حصول کے لیے خود کو مٹا دیتا ہے، پرہیزگاری، تقویٰ اور شریعت کی راہ میں خود کو گم کر دیتا ہے، پھر فنا فی اللہ کی منزل سے گزر کر معرفت حقیقی کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے. فنا فی اللہ یعنی اللہ کے لیے اپنے آپ کو فنا کر دینا، ختم کر دینا. فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے جینا نہیں آتا اسے مرنا نہیں آتا. یعنی اللہ کی خاطر اپنے آپ کو فنا کر دینے میں ہی بقا یعنی باقی رہنے کا راز چھپا ہوا ہے. یعنی جس نے اللہ کے لیے اپنے آپ کو کھپا دیا، اللہ کی راہ میں اپنی جان دے دی، وہ ہمیشہ باقی ہے، اور جسے جینا نہیں آتا اسے مرنا نہیں آتا. یعنی جو اللہ کے لیے جی نہیں سکتا تو وہ اللہ کے لیے مر بھی نہیں سکتا. شاعر کہتے ہیں کہ جب انسان معرفت حقیقی کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے تو یہیں سے خود شناسی کا عمل شروع ہو جاتا ہے. خود شناسی، اپنے آپ کو پہچاننا، کہ انسان اپنے آپ کی اپنی پہچان کرنا شروع کر دیتا ہے کہ میرا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، میں یہاں کیوں آیا ہے. کب یہ اس کی ابتدا کب ہوتی ہے؟ جب انسان معرفت حقیقی یعنی اللہ کی پہچان کی انتہا کو پہنچتا ہے، یعنی اللہ کے بہت قریب پہنچ جاتا ہے، تو وہ اپنی حقیقت کو بھی پہچاننا شروع ہوتا ہے، اور انسان خود کو مٹا کر اللہ کی راہ میں جذب کر دیتا ہے. اس طرح اللہ کی محبت دل میں گھر کر لیتی ہے. یہ عشق نہیں آساں، بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. حسرت ایک پر امید انسان ہے. مصائب انسان کو تھکا دیتے ہیں، مایوس کر دیتے ہیں، لیکن حسرت نا امید نہیں ہوئے. جب عزم پکا ہو اور خدا پر بھروسہ ہو تو انسان کڑی دھوپ کا سفر طے کر کے منزل تک پہنچنے کی کوشش نہیں چھوڑتا اور مایوس نہیں ہوتا. ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا مجھے، ہر حال میں رہا ہے تیرا آسرا مجھے، یہاں پر جو بھی نہیں آئے گا. ہر حال میں رہا ہے تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے. ہر حال میں رہا ہے تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے. یہ پہلے شعر میں پہلی تشریح میں یہ والا شعر بالکل صحیح لکھا ہوا ہے، اس کے بعد آگے جو ہے نا وہ رانگ لکھا ہوا ہے، کہیں پہ وہ ہے اور کہیں پہ جو ہے، اس کی کریکشن کر لیں. تو لیکچر نمبر 33 آپ کا تھا یہ لاسٹ اس ویک کا لیکچر. اس میں ہمارا چیپٹر بھی کمپلیٹ ہو گیا. اردو ادب میں عید الفطر، اس کا آپ نے نثر پارے کی پریکٹس آج کرنی ہے، اور ساتھ میں ہماری غزل کی لاسٹ تشریح تھی وہ بھی آپ نے لرننگ کر لینی ہے. اب انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم کوئی ایسے کریں گے، اور پھر جب ٹیسٹ آئے گا تو اس میں آپ کا یہ چیپٹر بھی اور پچھلی بھی چیزیں، تفہیم اور جو بھی ہم کر چکے ہیں، اعراب وغیرہ، وہ سارے اس میں شامل ہوں گے.